आप दादी बनने वाली हैं। क्या सच? जीते रहो। और मैं अपनी बहू का खुद ख्याल रखूंगी। मेरी बात सुनो, ये जो तुमने ऐसे खुद ख्याल रखूंगी, बेटी के खाने पीने का ख्याल खुद रखूंगी। और हाँ, फ्रेश तुम पीना, और खबरदार जो घर से। निकाह कबूल है? फिलहाल ये निकाह नहीं हो सकता। 1 करोड़ के फ्रॉड केस में अरेस्ट किया जाता है। भी ये बातें जाकर पुलिस स्टेशन में करना। 1 सेकंड। हमारे पास इनकी गिरफ्तारी के वारंट है। ये झूठ है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। चलो भी। आप इस तरह फरियाल को पुलिस स्टेशन नहीं लेके जा सकते। उसके लिए मैं कहाँ सारी दुनिया को वजाहतें देती फिरूं। चलो फिरोज। रुको फिरोज। जो लड़की शादी वाले दिन पकड़ी जाए। तुम तो समझदार इंसान हो। ये क्या जुल्म कर दिया? तुम्हारी माँ भी तुम्हारी सोच तक नहीं पहुंच सकी। धमाके ने तो सबको हिला के रख दिया। तो फिर कैसा लगा आपको मेरा धमाका? बेचारी समीन का हाल देख के ना, मुझे तो दिल को ठंड पहुंच गई। बस एक बार माफ कर दो। अब माफी का वक्त खत्म हो चुका है। अब आपकी बारी है। मेरी बेटी को जेल से निकालो, बदले में तुम जो भी कहोगे ना, मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँ। चाची, आपकी बेटी ने ऑफिस में फ्रॉड किया है। 20 साल पुराना घर तो बहुत पुराना है। मैं आपको 70 लाख रुपए पे कर सकता हूँ। लेकिन मुझे तो 1 करोड़ की जरूरत है। 1 करोड़ रुपए में मैं ये नहीं ले सकता। तुम कभी माँ बनी होती ना। अब आप भी मुझे बेऔलादी का ताना दे रही है। मुझे अर्जेंट 1 करोड़ रुपया चाहिए। एक इन्वेस्टर है, कनाडा से है, मैं उससे बात करता हूँ। लेकिन उससे पहले वो कह रहे मैं घर देखूंगा, कल आपको 1 करोड़ मिल जाएगा। मैं चलती हूँ, आप ना उनको घर पे ही ले आइएगा। ताकि सीनियर ने ये पैसे फरियाल के अकाउंट में ट्रांसफर करवाए और उसे अरेस्ट करवाया। ये वीडियो मुझे फॉरवर्ड कर। सर, आप ये वीडियो पुलिस को दिखाए, शायद कोई हल निकाला। हाय दोस्तों, आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ट ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो अमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन होने की तवक्का है। इम्कान है कि उमारा अब मज़ीद ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करेगी और घर छोड़ने या हादी से अलहदगी इख्तियार करने का कोई सख्त फ़ैसला कर सकती है। हादी मुमकिन है फराज के रास्ते रोकने की कोशिश करे या उमारा पर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाए जो इसकी इज़्ज़त को शदीद नुकसान पहुंचाने, इसका जुनून किसी हादसे का सबब भी बन सकता है। फराज का मौक़िफ़, फराज अब खामोश रहने की बजाय हादी के सामने कर सकता है और उमारा को इस ज़हनी अज़ियत से निकालने की कोशिश करेगा। माँ का दर्द, हादी की माँ को अपनी गलती का एहसास हो सकता है। वो उमारा के साथ देने का सोच सकती है, वो उमारा का साथ देने का सोच सकती है उनकी माँ, लेकिन शायद तब तक बहुत देर हो चुकी हो। सुनने खैर क़याम किस्त 45 का क़याम किसी बड़ी हादसे, किसी के अचानक आमद पर हो सकता है
जो कहानी का रुख बदल देगा। 44 जो एपिसोड है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे जाने वाला है। किस्त 44 ने ये वाज़िया कर दिया है कि हादी और उमारा के साथ रहना अब तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। किस्त 45 में मुमकिन है कि हद वाक़या पार हो जाए, मतलब कि हद जो है वो वाक़या पार हो सकती है। रिश्तों के टूट फूट खुल कर सामने आ सकते हैं। आप क्या समझते हैं, क्या हादी कभी बदलेगा या उमारा को फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू कर लेनी चाहिए? दोस्तों आप मुझे बताएं कि उमारा फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू करेगा या हादी कभी बदलेगा, मुझे ये लाजमी हमने कमेंट में बताना है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू एपिसोड की प्रेडिक्शन करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाय दोस्तों आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ड ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो उमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन होने की तवक्का है। इम्कान है कि उमारा अब मज़ीद ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करेगी और घर छोड़ने या हादी से अलहदगी इख्तियार करने का कोई सख्त फ़ैसला कर सकती है। हादी मुमकिन है फराज के रास्ते रोकने की कोशिश करे या उमारा पर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाए जो इसकी इज़्ज़त को शदीद नुकसान पहुंचाने, इसका जुनून किसी हादसे का सबब भी बन सकता है। फराज का मौक़िफ़, फराज अब खामोश रहने की बजाय हादी के सामने कर सकता है और उमारा को इस ज़हनी अज़ियत से निकालने की कोशिश करेगा। माँ का दर्द, हादी की माँ को अपने गलती का एहसास हो सकता है। वो उमारा के साथ देने का सोच सकती है, वो उमारा का साथ देने का सोच सकती है उनकी माँ, लेकिन शायद तब तक बहुत देर हो चुकी हो। सुनने खैर इख्तिताम किस्त 45 का इख्तिताम किसी बड़ी हादसे, किसी के अचानक आमद पर हो सकता है जो कहानी का रुख बदल देगा। 44 जो एपिसोड है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे जाने वाला है। किस्त 44 ने ये वाज़िया कर दिया है कि हादी और उमारा के साथ रहना अब तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। किस्त 45 में मुमकिन है कि हद वाक़या पार हो जाए, मतलब कि हद जो है वो वाक़या पार हो सकती है। रिश्तों के टूट फूट खुल कर सामने आ सकते हैं। आप क्या समझते हैं, क्या हादी कभी बदलेगा या उमारा को फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू कर लेनी चाहिए? दोस्तों आप मुझे बताएं कि उमारा फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू करेगा या हादी कभी बदलेगा, मुझे ये लाजमी हमने कमेंट में बताना है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू एपिसोड की प्रेडिक्शन करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।
हाय दोस्तों आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ट ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो अमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन होने की तवक्का है। इम्कान है कि उमारा अब मज़ीद ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करेगी और घर छोड़ने या हादी से अलहदगी इख्तियार करने का कोई सख्त फ़ैसला कर सकती है। हादी मुमकिन है फराज के रास्ते रोकने की कोशिश करे या उमारा पर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाए जो इसकी इज़्ज़त को शदीद नुकसान पहुंचाने, इसका जुनून किसी हादसे का सबब भी बन सकता है। फराज का मौक़िफ़, फराज अब खामोश रहने की बजाय हादी के सामने कर सकता है और उमारा को इस ज़हनी अज़ियत से निकालने की कोशिश करेगा। माँ का दर्द, हादी की माँ को अपनी गलती का एहसास हो सकता है। वो उमारा के साथ देने का सोच सकती है, वो उमारा का साथ देने का सोच सकती है उनकी माँ, लेकिन शायद तब तक बहुत देर हो चुकी हो। सुनने खैर इख्तिताम किस्त 45 का इख्तिताम किसी बड़ी हादसे, किसी के अचानक आमद पर हो सकता है जो कहानी का रुख बदल देगा। 44 जो एपिसोड है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे जाने वाला है। किस्त 44 ने ये वाज़िया कर दिया है कि हादी और उमारा के साथ रहना अब तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। किस्त 45 में मुमकिन है कि हद वाक़या पार हो जाए, मतलब कि हद जो है वो वाक़या पार हो सकती है। रिश्तों के टूट फूट खुल कर सामने आ सकते हैं। आप क्या समझते हैं, क्या हादी कभी बदलेगा या उमारा को फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू कर लेनी चाहिए? दोस्तों आप मुझे बताएं कि उमारा फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू करेगा या हादी कभी बदलेगा? मुझे ये लाजमी हमने कमेंट में बताना है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू एपिसोड की प्रेडिक्शन करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाय दोस्तों आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ट ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो अमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन होने की तवक्का है।
امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد پر ہو سکتا ہے جو کہانی کا رخ بدل دے گا۔ 44 جو ایپیسوڈ ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پہ جانے والا ہے۔ قسط 44 نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہادی اور عمارہ کے ساتھ رہنا اب تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ قسط 45 میں ممکن ہے کہ حد واقعہ پار ہو جائے، مطلب کہ حد جو ہے وہ واقعہ پار ہو سکتی ہے، رشتوں کے ٹوٹ پھوٹ کھل کر سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ہادی کبھی بدلے گا یا عمارہ کو فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کر لینی چاہیے؟ دوستو آپ مجھے بتائیں کہ عمارہ فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کرے گا یا ہادی کبھی بدلے گا؟ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہائی دوستو آج ہم جس ڈرامے کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہارٹ ڈرامہ ایپیسوڈ 44 کا پہلے ہم ریویو کریں گے، پھر کریں گے 45 کی پریڈکشن۔ پہلے بھی میں نے ریویو کیا ہے پچھلے ایپیسوڈ میں، برحال اب اس میں بھی کر رہے ہیں۔ تو عمارہ نے اس قسط میں کافی کوشش کی ہے کہ وہ ہادی کو سمجھا سکے، لیکن ہادی کی ضد نے اسے ٹوٹنے پر مجبور کر دیا۔ ناظرین اس کی اداکاری اور اس کے خاموش درد کو بہت سراہا۔ فراز کی کردار فراز ایک شریف اور باوقار انسان کے طور پر سامنے آ رہا ہے جو عمارہ کی عزت کرتا ہے، لیکن یہی بات ہادی کے غصے کو مزید بھڑکا رہی ہے۔ گھر والوں کی کوشش گھر کے بڑے اب بھی کسی بڑے فیصلے سے گریز کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسئلہ مزید بڑھ رہا ہے۔ یہ ہے دوستوں ایپیسوڈ 44 کا ریویو۔ اب ہم کریں گے ایپیسوڈ 45 کی پریڈکشن کریں گے۔ اگلی قسط میں حالات مزید سنگین ہونے کی توقع ہے۔ امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد پر ہو سکتا ہے،
جو کہانی کا رخ بدل دے گا۔ 44 جو ایپیسوڈ ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پہ جانے والا ہے۔ قسط 44 نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہادی اور عمارہ کے ساتھ رہنا اب تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ قسط 45 میں ممکن ہے کہ حد واقعہ پار ہو جائے، مطلب کہ حد جو ہے وہ واقعہ پار ہو سکتی ہے، رشتوں کے ٹوٹ پھوٹ کھل کر سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ہادی کبھی بدلے گا یا عمارہ کو فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کر لینی چاہیے؟ دوستو آپ مجھے بتائیں کہ عمارہ فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کرے گا یا ہادی کبھی بدلے گا؟ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہائی دوستو آج ہم جس ڈرامے کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہارٹ ڈرامہ ایپیسوڈ 44 کا پہلے ہم ریویو کریں گے، پھر کریں گے 45 کی پریڈکشن۔ پہلے بھی میں نے ریویو کیا ہے پچھلے ایپیسوڈ میں، بہرحال اب اس میں بھی کر رہے ہیں۔ تو عمارہ نے اس قسط میں کافی کوشش کی ہے کہ وہ ہادی کو سمجھا سکے، لیکن ہادی کی ضد نے اسے ٹوٹنے پر مجبور کر دیا۔ ناظرین اس کی اداکاری اور اس کے خاموش درد کو بہت سراہا۔ فراز کی کردار فراز ایک شریف اور باوقار انسان کے طور پر سامنے آ رہا ہے جو عمارہ کی عزت کرتا ہے، لیکن یہی بات ہادی کے غصے کو مزید بھڑکا رہی ہے۔ گھر والوں کی کوشش، گھر کے بڑے اب بھی کسی بڑے فیصلے سے گریز کر رہے ہیں جس کی وجہ سے مسئلہ مزید بڑھ رہا ہے۔ یہ ہے دوستوں ایپیسوڈ 44 کا ریویو۔ اب ہم کریں گے ایپیسوڈ 45 کی پریڈکشن کریں گے۔ اگلی قسط میں حالات مزید سنگین ہونے کی توقع ہے۔ امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے، وہ عمارہ کا ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد پر ہو سکتا ہے جو کہانی کا رخ بدل دے گا۔ 44 جو ایپیسوڈ ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پہ جانے والا ہے۔ قسط 44 نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہادی اور عمارہ کے ساتھ رہنا اب تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ قسط 45 میں ممکن ہے کہ حد واقعہ پار ہو جائے، مطلب کہ حد جو ہے وہ واقعہ پار ہو سکتی ہے، رشتوں کے ٹوٹ پھوٹ کھل کر سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ہادی کبھی بدلے گا یا عمارہ کو فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کر لینی چاہیے؟ دوستو آپ مجھے بتائیں کہ عمارہ فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کرے گا یا ہادی کبھی بدلے گا؟ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔
हाय दोस्तों आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ट ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो अमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन होने की तवक्का है। इम्कान है कि उमारा अब मज़ीद ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करेगी और घर छोड़ने या हादी से अलहदगी इख्तियार करने का कोई सख्त फ़ैसला कर सकती है। हादी मुमकिन है फराज के रास्ते रोकने की कोशिश करे या उमारा पर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाए जो इसकी इज़्ज़त को शदीद नुकसान पहुंचाने, इसका जुनून किसी हादसे का सबब भी बन सकता है। फराज का मौक़िफ़, फराज अब खामोश रहने की बजाय हादी के सामने कर सकता है और उमारा को इस ज़हनी अज़ियत से निकालने की कोशिश करेगा। माँ का दर्द, हादी की माँ को अपने गलती का एहसास हो सकता है। वो उमारा के साथ देने का सोच सकती है, वो उमारा का साथ देने का सोच सकती है उनकी माँ, लेकिन शायद तब तक बहुत देर हो चुकी हो। सुनने खैर इख्तिताम किस्त 45 का इख्तिताम किसी बड़ी हादसे, किसी के अचानक आमद पर हो सकता है जो कहानी का रुख बदल देगा। 44 जो एपिसोड है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे जाने वाला है। किस्त 44 ने ये वाज़िया कर दिया है कि हादी और उमारा के साथ रहना अब तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। किस्त 45 में मुमकिन है कि हद वाक़या पार हो जाए, मतलब कि हद जो है वो वाक़या पार हो सकती है। रिश्तों के टूट फूट खुल कर सामने आ सकते हैं। आप क्या समझते हैं, क्या हादी कभी बदलेगा या उमारा को फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू कर लेनी चाहिए? दोस्तों आप मुझे बताएं कि उमारा फराज के साथ नई ज़िंदगी शुरू करेगा या हादी कभी बदलेगा। मुझे ये लाजमी हमने कमेंट में बताना है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू एपिसोड की प्रेडिक्शन करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाय दोस्तों आज हम जिस ड्रामे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है हार्ट ड्रामा एपिसोड 44 का पहले हम रिव्यू करेंगे, फिर करेंगे 45 की प्रेडिक्शन। पहले भी मैंने रिव्यू किया है पिछले एपिसोड में, बहरहाल अब इसमें भी कर रहे हैं। तो उमारा ने इस किस्त में काफ़ी कोशिश की है कि वो हादी को समझा सके, लेकिन हादी की ज़द ने इसे टूटने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, इसकी अदाकारी और इसके खामोश दर्द को बहुत सराहा। फराज की किरदार, फराज एक शरीफ और बावकार इंसान के तौर पर सामने आ रहा है जो अमारा की इज़्ज़त करता है, लेकिन यही बात हादी के गुस्से को मज़ीद भड़का रही है। घर वालों की कोशिश, घर के बड़े अब भी किसी बड़े फ़ैसले से गुरेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से मसला मज़ीद बढ़ रहा है। ये है दोस्तों एपिसोड 44 का रिव्यू। अब हम करेंगे एपिसोड 45 की प्रेडिक्शन करेंगे। अगली किस्त में हालात मज़ीद संगीन
ہونے کی توقع ہے۔ امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد پر ہو سکتا ہے جو کہانی کا رخ بدل دے گا۔ 44 جو ایپیسوڈ ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پہ جانے والا ہے۔ قسط 44 نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہادی اور عمارہ کے ساتھ رہنا اب تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ قسط 45 میں ممکن ہے کہ حد واقعہ پار ہو جائے، مطلب کہ حد جو ہے وہ واقعہ پار ہو سکتی ہے، رشتوں کے ٹوٹ پھوٹ کھل کر سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ہادی کبھی بدلے گا یا عمارہ کو فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کر لینی چاہیے؟ دوستو آپ مجھے بتائیں کہ عمارہ فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کرے گا یا ہادی کبھی بدلے گا؟ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہائی دوستو آج ہم جس ڈرامے کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہارٹ ڈرامہ ایپیسوڈ 44 کا پہلے ہم ریویو کریں گے، پھر کریں گے 45 کی پریڈکشن۔ پہلے بھی میں نے ریویو کیا ہے پچھلے ایپیسوڈ میں، برحال اب اس میں بھی کر رہے ہیں۔ تو عمارہ نے اس قسط میں کافی کوشش کی ہے کہ وہ ہادی کو سمجھا سکے، لیکن ہادی کی ضد نے اسے ٹوٹنے پر مجبور کر دیا۔ ناظرین اس کی اداکاری اور اس کے خاموش درد کو بہت سراہا۔ فراز کی کردار فراز ایک شریف اور باوقار انسان کے طور پر سامنے آ رہا ہے جو عمارہ کی عزت کرتا ہے، لیکن یہی بات ہادی کے غصے کو مزید بھڑکا رہی ہے۔ گھر والوں کی کوشش گھر کے بڑے اب بھی کسی بڑے فیصلے سے گریز کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسئلہ مزید بڑھ رہا ہے۔ یہ ہے دوستو ایپیسوڈ 44 کا ریویو۔ اب ہم کریں گے ایپیسوڈ 45 کی پریڈکشن کریں گے۔ اگلی قسط میں حالات مزید سنگین ہونے کی توقع ہے۔ امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے، وہ عمارہ کا ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد
پر ہو سکتا ہے جو کہانی کا رخ بدل دے گا۔ 44 جو ایپیسوڈ ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پہ جانے والا ہے۔ قسط 44 نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہادی اور عمارہ کے ساتھ رہنا اب تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ قسط 45 میں ممکن ہے کہ حد واقعہ پار ہو جائے، مطلب کہ حد جو ہے وہ واقعہ پار ہو سکتی ہے، رشتوں کے ٹوٹ پھوٹ کھل کر سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ہادی کبھی بدلے گا یا عمارہ کو فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کر لینی چاہیے؟ دوستو آپ مجھے بتائیں کہ عمارہ فراز کے ساتھ نئی زندگی شروع کرے گا یا ہادی کبھی بدلے گا؟ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہائی دوستو آج ہم جس ڈرامے کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہارٹ ڈرامہ ایپیسوڈ 44 کا پہلے ہم ریویو کریں گے، پھر کریں گے 45 کی پریڈکشن۔ پہلے بھی میں نے ریویو کیا ہے پچھلے ایپیسوڈ میں، بہرحال اب اس میں بھی کر رہے ہیں۔ تو عمارہ نے اس قسط میں کافی کوشش کی ہے کہ وہ ہادی کو سمجھا سکے، لیکن ہادی کی ضد نے اسے ٹوٹنے پر مجبور کر دیا۔ ناظرین اس کی اداکاری اور اس کے خاموش درد کو بہت سراہا۔ فراز کی کردار فراز ایک شریف اور باوقار انسان کے طور پر سامنے آ رہا ہے جو عمارہ کی عزت کرتا ہے، لیکن یہی بات ہادی کے غصے کو مزید بھڑکا رہی ہے۔ گھر والوں کی کوشش، گھر کے بڑے اب بھی کسی بڑے فیصلے سے گریز کر رہے ہیں جس کی وجہ سے مسئلہ مزید بڑھ رہا ہے۔ یہ ہے دوستوں ایپیسوڈ 44 کا ریویو۔ اب ہم کریں گے ایپیسوڈ 45 کی پریڈکشن کریں گے۔ اگلی قسط میں حالات مزید سنگین ہونے کی توقع ہے۔ امکان ہے کہ عمارہ اب مزید ذلت برداشت نہیں کرے گی اور گھر چھوڑنے یا ہادی سے علیحدگی اختیار کرنے کا کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے۔ ہادی ممکن ہے فراز کے راستے روکنے کی کوشش کرے یا عمارہ پر کوئی ایسا الزام لگائے جو اس کی عزت کو شدید نقصان پہنچانے، اس کا جنون کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فراز کا موقف فراز اب خاموش رہنے کی بجائے ہادی کے سامنے کر سکتا ہے اور عمارہ کو اس ذہنی اذیت سے نکالنے کی کوشش کرے گا۔ ماں کا درد ہادی کی ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے، وہ عمارہ کے ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے، وہ عمارہ کا ساتھ دینے کا سوچ سکتی ہے ان کی ماں، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سننے خیر اختتام قسط 45 کا اختتام کسی بڑی حادثے، کسی کے اچانک آمد پر ہو سکتا ہے جو کہانی کا رخ بدلے گا۔ مجھے یہ لازمی ہم نے کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریویو ایپیسوڈ کی پریڈکشن کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔